हाँ, अलबत्ता अगर तहरीक लबैक फ्रंट पे आती, सबसे पहले रिएक्ट अगर तहरीक लबैक ने किया, तहरीक लबैक ने आए, उसकी सोशल मीडिया ने किया है, लेकिन मरकज की तरफ से जवाब यानी खामोशी इख्तियार करना यही हिकमत अमली है, क्योंकि फैसला देने वाला काजी फैज ईसा था, जो तहरीक लबैक के साथ उसने पर्सनल इशू उसका था। अगर इस काजी फैज ईसा के यानी कि जो फैसला है इसके ऊपर अगर तहरीक लबैक फौरन रिएक्शन देती, खासकर मरकज की तरफ से, तो इसको बिल्कुल सियासी रंग दिया जाता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रुकन शूरा टीएलपी जर्नैल अहले सुन्नत जमात यानी कि पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब ने सुप्रीम कोर्ट में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उसने दो बातों के ऊपर जोर दिया है, बल्कि हम उसको वार्निंग भी कह सकते हैं, उसका इशारा भी कह सकते हैं, अगले का लाए अमल का इशारा भी कह सकते हैं। बल्कि दो अहम बातें की हैं शाह साहब ने, जिनके ऊपर बात करना बहुत जरूरी है। एक जो उसका इशारा या वार्निंग थी वो तो यकीनन सुप्रीम कोर्ट के लिए थी या काजी फैज ईसा के लिए थी, लेकिन जो दूसरी थी वो किसके लिए थी, वो किसको इशारा कर रहे थे शाह साहब, उसके ऊपर भी बात करेंगे। दो वीडियोस सामने रखूंगा पीर साहब की, लेकिन मैं ये समझता हूं कि शाह साहब की ये दो जो वार्निंग हम कह रहे हैं या अगला लाए अमल कह रहे हैं, इसकी जरूरत क्यों पेश आई, ऐसा क्यों कहना पड़ा शाह साहब को कि हम आगे क्या कर सकते हैं या अभी हम क्या कर सकते हैं। उसकी नाज़रीन दो वजह है क्यों जरूरत आई शाह साहब को, दो वजह से। एक वजह तो यह थी कि जब काजी फैज ईसा के सामने सब उलमा करम पेश हुए, 3 हफ्तों के लिए समात को यानी कि आगे कर दिया गया, इसके बाद दो किस्म की राय सोशल मीडिया में या आम लोगों में फैलाई गई कि एक में तो यह कह जा रहा था कि काजी फैज ईसा ने घुटने टेक दिए हैं, उलमा अकराम जीत गए हैं, और हकीकत भी यही है। और दूसरी राय यह पाई जाती थी कि नहीं जी, उसने 3 हफ्तों के लिए डिले कर दिया, फैसला वही होगा जो उसने दे दिया है, और जिन अदारों का दारुल उलूम का उसने नाम लिया है या मैं जिनसे रहनुमाई लेके फिर ये फैसला करूंगा, तो वो अहले सुन्नत जमात के नहीं है, वो दूसरे लोगों के हैं, तो लिहाजा हो सकता है कि ये फैसला बरकरार रहे। इस बरकरार रहने की वजह से ये राय जो पाई गई, उसकी वजह से एक तो शाह साहब ने वार्निंग दी है, एक वजह तो ये है। दूसरी वजह नाजरीन ये है कि कोई भी सियासी जमात है, कोई भी सियासी जमात है, उसको अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए सबसे ज्यादा जिस चीज की जरूरत होती है वो होती है कारकुनों की, कि कारकुन उनके साथ जुड़े रहे। और हर वो सियासी जमात या सियासी लीडर जो अपने कारकुनों के एतमाद को, उनका भरोसा, उनके जज्बात, उनकी ख्वाहिश को अगर नजर में रखता है, उनके मुताबिक वो फैसले करता है या चलता है, तो फिर उनकी जो मंजिल है वो बहुत आसान हो जाती है। और तहरीक लबैक में सबसे बड़ी बात यह है कि वो कारकुनों के जज्बात का भी ख्याल रखते हैं, उनको एतमाद में भी लेते हैं, उनकी ख्वाहिश की भी ख्याल रखते हैं कि उनकी ख्वाहिश क्या है। तो उनकी ख्वाहिश के ऊपर भी एक वजह यह थी कि पीर साहब ने दो फैसले की है। तो नाजरीन वो शाह साहब के ऊपर दो सवाल जो मैंने पॉइंट किए, जो आपको बताने की जरूरत है, जो तहरीक लबैक के कारकुनों के लिए एक अच्छी खबर है, उसके लिए दो सवाल जो उसके ऊपर किए गए, एक इलेक्शन के हवाले से कि जो धांधली हुई है उसके हवाले से, और दूसरा सुप्रीम कोर्ट का फैसला अगर बरकरार रहता है तो तहरीक लबैक का अगला क्या अमल होगा। सबसे पहले सुनो कि जब इलेक्शन के हवाले से उसके ऊपर बात की गई तो शाह साहब ने क्या जवाब दिया। हम वो रास्ता जो अमीरुल मुजाहिदीन कायद मिल्लत इस्लामिया अल्लामा खादिम नदवी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जो तहरीक के लिए रास्ता अपनाया था, दो ही रास्ते थे, एक बुलेट का और एक बैलेट का, जो रास्ता उन्होंने अपनाया, अभी हम उसी रास्ते पर चल रहे हैं। हालात जैसे भी हैं, जो भी ये करते हैं, वो पूरी दुनिया के सामने है और हर किसी को पता है। हालांकि मेरे ज़ाती तौर पर अपने हल्के में 116 NA में 45 फार्म के मुताबिक ये कोई 94,000 वोट बनते हैं, जिसको 42-43,000 शो किया गया है। इसी तरह अमीर मोहतरम की सीट जीती हुई थी, जिसको रात 11 बजे रिज़ल्ट को रोक कर फिर हराया गया है। नाज़रीन, इलेक्शन के हवाले से जब सवाल किया गया शाह साहब के ऊपर, तो शाह साहब ने कहा है कि हम उसी रास्ते के ऊपर चल रहे थे जिसका हमको कहा गया है, बाबा जी ने कहा था, दो ही रास्ते, बुलेट या बैलेट का। अभी तक अल्फाज के ऊपर गौर करना, पहले भी मैंने कई बार इसके ऊपर वीडियो बनाई है, हाफिज साद रिजवी साहब की भी तकरीरें मौजूद हैं, पीर साहब की खुद फैसलाबाद धोबी घाट में भी तकरीरें मौजूद हैं कि तहरीक लबैक के पास दो ऑप्शन है। हाफिज साद रिजवी साहब ने कई तकरीरों में वाजे कहा है कि हमारे पास दो ऑप्शन है,
ہم ایک کے اوپر چل رہے ہیں, دوسرا ہمارے پر محفوظ ہے. پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی سیاسی جماعت کے کسی بھی لیڈر نے اپنی منزل تک جانے کے لیے دوسرا آپشن کا کبھی بھی استعمال نہ کیا ہے, نہ انہوں نے ذکر کیا ہے کہ ہمارے پاس دوسرا آپشن ہے. وہ ایک ہی آپشن ہوتا ہے, بیلٹ کا ہوتا ہے اور دھاندلی کا ہوتا ہے. اگر لیگل طور پہ لوگ ہم کو ووٹ نہیں دیتا ہے تو ہم الیکشن کمیشن کو خرید لیں گے, فوجیوں کے بوٹ چاٹنا شروع کر دیں گے, یعنی کہ رستہ وہی ہوگا لیکن دھاندلی کا ہوگا. لیکن تحریک لبیک ہمیشہ دوسرے راستے کا ذکر کرتی ہے کہ ہمارے پاس دوسرا راستہ بھی ہے. اور یہ بھی شاہ صاحب کے الفاظ کے اوپر اگر غور کریں تو وہ کہتا ہے کہ ابھی تک ہم اسی راستے پہ چل رہے ہیں, یعنی کہ ابھی تک کون سے راستے کے, بیلٹ کے اوپر ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی اور فی الحال ہمارا اسی کے اوپر ارادہ ہے, یعنی کہ ایک اشارہ دے دینا کہ ہمارے پاس دوسرا آپشن موجود ہے, ہم اس کے اوپر چل سکتے ہیں. کارکنوں کو بتا دیا گیا ہے کہ منزل تک جانے کے لیے ہمارے پاس دو راستے ہیں, ایک راستہ ہمیشہ ہمارے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے, یہ لوگ مشکلات پیدا کر رہے ہیں, تو کیا وہ وقت آئے گا تو ہم دوسرے راستہ استعمال کر سکتے ہیں. جیسا ہنس رضوی صاحب نے کہا ہے کہ کارکنوں کو تیار رہنا چاہیے, جیسا رضوی صاحب نے کئی بار یہ اشارہ دیا ہے. اب ناظرین یہ تو تحریک لبیک کے کارکنوں کی خواہش ہے, وہ چاہتے ہیں, کئی بار جب یہ الیکشن ہوا اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر ایک بار طوفان برپا ہوگا کہ انقلاب انقلاب. اب ناظرین دوسرا جب سوال کیا اس کے اوپر کہ اگر چیف جسٹس کا وہی فیصلہ برقرار رہتا ہے تو تحریک لبیک کا آگے کا کیا عمل ہوگا, اس میں بھی یقیناً پیر صاحب نے کارکنوں کے دل جیت لیے. وہ سنو کیسے. شاہ صاحب میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گی, میرا آخری سوال ہے آپ سے, جو آپ نے نظر ثانی درخواست دی ہے, اگر یہ فیصلہ اپنی مرضی کا کرتے ہیں تو آپ کا اگلا لاہے عمل کیا ہوگا؟ اگر یہ فیصلہ اپنی مرضی کا کرتے ہیں تو پوری امت نے, تحریک لبیک پاکستان نے, ہم نے, الیکشن تو بات ہی علیحدہ ہے, وہ بھی اتنا ضروری نہیں, ہمارا زندہ رہنا بھی اتنا ضروری نہیں جتنا حضور علیہ السلام کی ختم نبوت پہ, ناموس رسالت پہ, قرآن کے تحفظ کے لیے جتنا پہرا دینا ضروری ہے. تو پھر ہماری جانیں, ہماری گردنیں صرف اور صرف حضور علیہ السلام کے دین کے لیے ہیں, نبی علیہ السلام کی ذات کے لیے ہیں. ناظرین سوال کیا گیا بہن کی طرف سے کہ بھائی اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ وہی ہوتا ہے تو آگے تحریک لبیک کیا کر سکتی ہے, تو پیر صاحب نے وہی جواب دیا جو پاکستان تحریک لبیک کے ہر کارکن کو سننا چاہیے, ان کو چاہیے تھا, ان کی خواہش تھی کہ ہمیں یہی جواب آنا چاہیے. تو اس نے واضح کر دیا, اسی جواب میں اپنا نظریہ بھی واضح کر دیا, اپنا مقصد بھی واضح کر دیا, اپنی سیاسی جماعت کا, کارکنوں کی خواہش کا, سب کا کر دیا ہے کہ ہمارے لیے الیکشن ضروری نہیں ہے, ہمارے لیے ہماری جان بھی ضروری نہیں ہے, ہم اپنی جانیں رکھی ہی اس لیے ہیں, ناموس رسالت, ختم نبوت, قرآن پاک کا تحفظ, اسلام کا تحفظ اس کے لیے رکھی ہوئی ہے, پھر اس کے لیے ہم اپنی جان دینے کے لیے بھی راضی ہیں. جب یہ تحریک لبیک کے اوپر اعتراض ہو رہا تھا کہ تحریک لبیک نے کا کھل کے موقف کیوں نہیں سامنے آیا, کیوں نہیں آیا, تو اب میرے خیال ہے لوگوں کو سمجھ آ جانی چاہیے. مجھے تو کافی حد تک اس چیز میں بڑی اچھی چیز نظر آئی کہ تحریک لبیک نے بالکل اگریسو ہو کے پہلی بار بیان نہیں دیا, اس نے ماحول دیکھا, سب کچھ دیکھا, کیونکہ جو اچھرا کا واقعہ ہوا, ایسا کچھ بھی واقعہ ہوتا ہے تو پورا جو نزلہ ہے وہ تحریک لبیک کے اوپر گرایا جاتا ہے. ایک ٹائم لینے سے دو فائدے ہو گئے کہ ایک تو جو وہ کلیئرٹی تھی وہ سامنے آ گئی قاضی فیض عیسیٰ کے فیصلے کی, دوسرا جتنے بھی مسلک کے علماء اکرام ہیں وہ کھل کے سامنے آ گئے ہیں. اب اگر قاضی فیض عیسیٰ اپنے فیصلہ برقرار رکھتا ہے تو اس کے بعد اگر تحریک لبیک روڈوں پہ نکلتی ہے تو اب جو سپریم کورٹ میں تحریک لبیک کے ساتھ جتنے بھی تھے, چاہے وہ مولانا فضل الرحمان کے تھے, چاہے جماعت اسلامی کے تھے, یا دوسرے انڈیویجول کوئی علماء اکرام وہاں پہنچے ہوئے تھے, تو ان کا بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ کتنے ختم نبوت کے محافظ ہیں, یا وہ کتنا دین ناموس رسالت کے لیے کہ اس کے دفاع کے لیے وہ سامنے آ سکتے ہیں. تو برکف ناظرین جو امید کی جا رہی ہے, جو نظر آ رہا ہے, تو یہ فیصلہ واپس ہو جائے گا. قاضی فیض عیسیٰ کو اس چیز کا احساس ہو گیا ہے کہ میں نے غلط فیصلہ کیا ہے. ہاں البتہ اگر تحریک لبیک فرنٹ پہ آتی, سب سے پہلے ریئیکٹ اگر تحریک لبیک نے کیا, تحریک لبیک نے آئے, اس کی سوشل میڈیا نے کیا ہے, لیکن مرکز کی طرف سے جواب یعنی خاموشی اختیار کرنا یہی حکمت عملی ہے, کیونکہ فیصلہ دینے والا قاضی فیض عیسیٰ تھا, جو تحریک لبیک کے ساتھ اس نے پرسنل ایشو اس کا تھا. اگر اس قاضی فیض عیسیٰ کے یعنی کہ جو فیصلہ ہے اس کے اوپر اگر تحریک لبیک فوراً ریئیکشن دیتی, خاص کر مرکز کی طرف سے, تو اس کو بالکل سیاسی رنگ دیا جاتا کہ بار بار قاضی فیض عیسیٰ نے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر وہ جو علامہ کا نام ہے, یا حافظ کیوں کہتے ہیں, یا تحریک لبیک کیوں سامنے آ رہی ہے, یعنی کہ وہ
शुरू से वो दे रहा है ना, तो इसको ये रंग दिया जाता कि काजी फैज ईसा चौंके तहरीक लबैक के खिलाफ कई बार रिमार्क्स पास कर चुके हैं, इसलिए तहरीक लबैक उनके ऊपर इल्जाम लगा रही है। तो ये हिकमत अमली थी तहरीक लबैक की, जो अब खुल के सामने आ रही है। बरकब देखते हैं नाजरीन आगे क्या होता है। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समझदार आदमी को हक सच सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हाफिज।